अस्सलाम वालेकुम। जहाज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। मखसूस नशिस्तों के केस की आज से बाज़ाब्ता मेरिट्स के ऊपर केस पर दलाइल शुरू हो चुके हैं। अदालती कार्रवाई आज की खासी अहम रही। 12 जुलाई के शॉर्ट ऑर्डर जिसमें मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी गई, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल पटिशनर थी। उस फैसले से जो मुतासरा ख़वातीन हैं उनके वकील सीनियर वकील एडवोकेट मखदूम अली ख़ान ने आज बहुत ज़बरदस्त आर्ग्यूमेंट्स किए और उनके दलाइल का महवर था कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फ़ैसले के ज़रिए आइन को रीराइट किया है। इस अदालती कार्रवाई में क्या हुआ, अहवाल आपसे शेयर करते हैं कि आज की कोर्ट प्रोसीडिंग में कुछ सवालात भी जजेस की तरफ से उठाए गए। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल की तरफ से भी कुछ ऑब्जर्वेशन दी गई, जस्टिस नुसरत हिलाली साहिबा की तरफ से भी कुछ ऑब्जर्वेशन दी गई, जस्टिस अमीनुद्दीन खान की तरफ से भी कुछ सवालात जो हैं वो इस मामले में उठाए गए। तो चलते हैं केस की जो अदालती कार्रवाई रही उसका अहवाल आपसे शेयर करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। आज जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 11 रुकनी आइनी बेंच ने 11:30 बजे मखसूस नशिस्तों के हवाले से केस पर समाअत का आगाज़ किया तो एडवोकेट मखदूम अली ख़ान रोस्टम पे आए। उन्होंने अपने दलाइल का आगाज़ करते हुए सबसे पहले तो ये बात बताई जो एडमिटेड फैक्ट है कि 13 जजेस ने मुत्तफ़िका तौर के ऊपर मरकज़ी केस सुनते हुए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो दरखास्तें थी पेशावर हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ उनको मुस्तरद कर दिया, रद्द किया और फिर उसके बाद पीटीआई को रिलीफ दिया गया। हालांकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बतौर फरीक इस केस में नहीं आई थी, एक मीडिएटर के तौर के ऊपर एक अदालत को असिस्ट करने के लिए, मुआवनत फराहम करने के लिए पीटीआई जो है वो इस केस की आखिरी जो मरकज़ी केस का आखिरी हिस्सा था उसमें बतौर फरीक जो है उन्होंने इस अदालती कार्रवाई में शमूलियत इख्तियार की। जबकि ये केस सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का यही था कि ये नशिस्तें जो है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को दी जाएँ। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने जो उनका डाइसेंट व्यू रहा है मेन केस में, उन्होंने उसका हवाला देते हुए ये बात कही कि बैरिस्टर गौहर जो चेयरमैन हैं, डिफेक्टो चेयरमैन बकौल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के अक्सरियती फ़ैसले के, जिससे मंसूर अली शाह साहब के फ़ैसले में ये कहा गया है कि जो डिफेक्टो चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो बैरिस्टर गौहर हैं। तो बैरिस्टर गौहर का हवाला देते हुए जस्टिस जमाल मंदोखेल ने ये कहा कि बैरिस्टर गौहर जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील थे उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में पेश होकर ये बात कही कि तमाम मेंबरान की जो सियासी वाबस्तगी है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ज़ाहिर की गई थी, लेकिन उसके बावजूद जो है वो उनको आज़ाद डिक्लेयर कर दिया गया। तो जैसे जमाल खान मंदोखेल ने अपनी बात को बढ़ाते हुए कहा कि उनकी ये बात के तमाम मेंबरान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्तगी ज़ाहिर की थी, इसको जब रिकॉर्ड के को मद्देनज़र रखते हुए देखा गया तो उनकी ये बात फैक्चुअली गलत निकली और वो हक़ाइक़ के मुताबिक नहीं थी। 14 मेंबरान के बारे में कहा गया कि उन्होंने पार्टी वाबस्तगी ज़ाहिर की। कुछ ऐसे मेंबरान हैं जिनके पार्टी वाबस्तगी तो उन्होंने ज़ाहिर की, लेकिन उनके जो पार्टी सर्टिफिकेट्स थे फॉर्म 33 के साथ जो मुंसलिक होते हैं वो पार्टी से एफिलिएशन के सर्टिफिकेट्स जो हैं वो उनके मिसिंग थे। तो इसीलिए जैसे जमाल खान मंदोखेल साहब ने कहा कि हमने ये ऑब्जर्वेशन, हमने ये कहा कि ये 39 जो मखसूस नशिस्तें हैं ये पीटीआई को जाएंगी और जो 41 हैं वो हुकूमती इत्तेहाद को जाएंगी। तो ये कोई हमने कोई डिज़ाइन या कोई सोचे समझे मंसूबे के तहत जो है ये काम हमने नहीं किया था। और फिर जब उन्होंने ये बात कही तो इस पर जस्टिस अमीनुद्दीन खान जो कि आईनी बेंच के सरबराह हैं उन्होंने जवाब दिया। उन्होंने कहा कि देखें ये बात कि जी ये रिकॉर्ड को देखकर जो है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन का रिकॉर्ड था तो ये रिकॉर्ड हमारे सामने उस वक्त इस केस में था ही नहीं। तो ये बात भी दुरुस्त है कि ये रिकॉर्ड जो है वो मरकज़ी केस में कि किस मेंबर की क्या सियासी वाबस्तगी रही, कब तब्दीली हुई, किसने क्या डॉक्यूमेंट्स लगवाए, ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो अदालत ने मंगवाए हैं इलेक्शन कमीशन से और फिर उनका जायज़ा लिया जाता रहा। जस्टिस मुसरत हिलाली ने
ایک اہم آبزرویشن دی. انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیں جس جماعت کا انتخاب کیا گیا آزاد امیدواروں نے جیت کر، وہ بذات خود پارلیمنٹ میں نہیں تھی، یعنی سنی اتحاد کونسل. اور جسٹس مسرت ہلالی نے پھر یہ بات بھی کہی کہ سنی اتحاد کونسل کے جو چیئرمین ہیں صاحبزادہ حامد رضا، وہ خود جو ہے وہ ایس آئی سی کی ٹکٹ کے اوپر الیکشن نہیں لڑے، تو اس پارٹی کا انتخاب کیا گیا جو بذات خود جو ہے وہ ایک سیٹ بھی ان کی قومی اسمبلی میں نہیں تھی. تو اس بات کو جسٹس جمال مندوخیل نے بھی آگے بڑھاتے ہوئے یہ آبزرویشن دی. انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیں اس پورے معاملے میں اگر یہ ممبران پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہی رہتے، سنی اتحاد کونسل میں شامل نہ ہوتے، تو اس وقت صورتحال مختلف ہوتی. کیس کی سماعت کے دوران مختلف عدالتی فیصلوں کے حوالے بھی دیے گئے اور انتخابی نشان کے اوپر بھی کچھ سوالات ہوئے، جس پہ یہ جواب دیا گیا کہ جو سمبل ہوتا ہے، جو انتخابی نشان ہوتا ہے، یہ ویسے بھی جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ نے جب ایک سوال پوچھا سمبل کے حوالے سے، تو اس پہ بھی ڈسکشن آگے بڑھی. تو جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے کہا کہ یہ جو پولیٹیکل پارٹی کا جو انتخابی نشان ہوتا ہے، یہ دراصل عام جو ووٹر ہوتا ہے اس کی سہولت کے لیے ہوتا ہے، اور انتخابی نشان نہ ہونے کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوتا کہ کوئی سیاسی جماعت جو ہے وہ ایگزسٹ ہی نہیں کر رہی یا اس کا وجود ہی نہیں ہے، اس کا وجود رہتا ہے. اسی معاملے کے اوپر جب یہ ڈسکشن ہوئی کہ کمپلیٹ جسٹس کا اختیار ایون جو ایک پاور ہے آرٹیکل 187 کی، اس کے استعمال کرنے کے حوالے سے اس کو ہٹ کرتے ہوئے ایڈوکیٹ مخدوم علی خان صاحب نے یہ بات کہی کہ آرٹیکل 187 جو ہے یہ اختیار سماعت نہیں ہے. سپریم کورٹ کے پاس جو اختیار سماعت ہیں جو اسٹیبلش ہیں، ایک تو اپیل کی پاور ہے 185(3), اسی طرح سے سوموٹو پاور ہے آرٹیکل 184(3), پھر اس کے بعد ایڈوائزری جورسڈکشن ہے آرٹیکل 186، اور اب نئی 26ویں ترمیم کے بعد جو ہے وہ اب آئینی بینچ میں جو معاملہ جاتا ہے یہ وہ اختیارات ہیں. تو آرٹیکل 187 جو ہے وہ اختیار سماعت کے طور کے اوپر کبھی نہ اس کے اوپر کوئی بھی فیصلہ نہیں ہے، نہ ہی کوئی پٹیشن آئی ہے کہ یہ آرٹیکل 187 کے تحت ہم یہ پٹیشن جو ہے وہ فائل کر رہے ہیں. اور فریق کا ہونا ضروری ہے، بالخصوص اگر 187 کا استعمال 184(3) کی پروسیڈنگ میں اگر استعمال بھی کیا جا رہا ہے تو اس پہ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا جی کہ دیکھیں اس پورے معاملے میں عدالت جو ہے وہ محض صرف کیس کی حد تک محدود نہیں رہ سکتی. تو جب اس کا جواب ایڈوکیٹ مخدوم علی خان صاحب نے یہ دیا، انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیں ایک کرایہ دار اور مالک کے مابین تنازعہ ہو اور ریلیف جو ہے وہ کسی تیسرے فریق کو دے دیا جائے، ایسا نہیں ہو سکتا. تو اس پہ جواب میں جسٹس جمال خان مندوخیل نے جب یہ کہا کہ یہ کرایہ دار اور مالک مکان کا تنازعہ نہیں ہے بلکہ یہ پبلک انٹرسٹ کا یعنی مفاد عامہ کا معاملہ تھا، تو اس پہ ایڈوکیٹ مخدوم علی خان نے پھر جواب دیا اور جسٹس جمال مندوخیل صاحب کو ان کا ایک فیصلہ جو انہوں نے ڈائسنٹ نوٹ لکھا تھا اس کا یاد دلوایا، اور اس کا حوالہ دیتے ہوئے ایڈوکیٹ مخدوم علی خان نے کہا کہ جسٹس جمال مندوخیل صاحب، آپ نے ایک فیصلے میں ایک اپنی رائے میں یہ بات کہی تھی کہ سپریم کورٹ کو یہ اختیار تو حاصل ہے کہ وہ آئین کی تشریح سپریم کورٹ کر سکتی ہے، لیکن آئین کو ری رائٹ نہیں کر سکتی، آئین کو دوبارہ تحریر نہیں کر سکتی. سپریم کورٹ نے سنی اتحاد کونسل کے اس کیس میں ریویو کے کیس میں مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو دے کے نہ صرف آئین کو ری رائٹ کیا بلکہ جو پوری آئین کی سکیم تھی اس کو بھی غیر آئینی طور کے اوپر ریورس کیا کہ جو 15 دنوں کے اندر اندر یہ ممبران دوبارہ پولیٹیکل پارٹی جوائن کر سکتے ہیں. تو یہ فیصلہ ریویو کا حقدار ہے، یہ فیصلہ برقرار نہیں رہ سکتا. جیسے جمال مندوخیل نے ایک موقع کے اوپر لائٹر نوٹ میں یہ ہوا کہ جب جیسے جمال مندوخیل صاحب نے پوچھا کہ کیا میں ریویو میں اپنا فیصلہ تبدیل کر سکتا ہوں، تو مخدوم علی خان صاحب نے کہا کہ بالکل آپ کر سکتے ہیں. تو جیسے جمال مندوخیل صاحب نے جیسے مسرت ہلالی صاحب نے کہا کہ پٹھان کی ایک زبان ہوتی ہے، تو بہرحال یہ ایک لائٹر نوٹ میں ایک جملہ جو ہے وہ جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ نے ادا کیا. اس کے بعد اس کیس کی سماعت جو ہے وہ اب ملتوی کی گئی ہے کل 11:30 بجے تک، اور کل سنی اتحاد کونسل کے وکیل فیصل صدیقی جو ہیں وہ اپنے آرگیومنٹس کو آگے بڑھائیں گے. یہ لگ رہا ہے کہ 2 یا میکسیمم 3 سماعتوں میں یہ کیس ہو سکتا ہے کنکلوڈ ہو جائے.
تو شارٹ آرڈر اس کا کب آتا ہے یہ بہرحال دیکھنے والی بات ہوگی. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.